देखें, आपने ये सवाल मुझसे पहले पूछा और मैंने पहले इसमें बयान कर चुकी हूँ। फेसबुक पे बहुत सारे लोग जो हैं वीडियोस को लाइक भी कर रहे हैं, और मैंने पहले भी आपको बताया कि इस्लाम और जो दीन है इसको हमने एक अलग सब्जेक्ट क्यों बना दिया है। यानी कि जैसे एक डॉक्टर अलग होता है, इंजीनियर अलग होता है, सियासतदान अलग होता है, हर काम ना एक अलग अलग होता है, तो दीन को भी एक सब्जेक्ट क्यों बना दिया हमने, एक ख़ास तबके तक उसे महदूद कर दिया है कि मौलवी हजरात या उलमा कराम बस वही बताएं। तो अब दुख की बात यह है कि जो हमारे मौलवी हजरात हैं बेचारे, उनको गवर्नमेंट कोई उनके लिए यानी कि कुछ नहीं करती, तो वो फिर ऐसे खुतबे सुनाते हैं जिससे जो है ना जुमे को लोग आ जाया करें। अगर वो उनको अच्छी बातें समझाते हैं कि सूद ना लिया करो, झूठ ना बोलो, मामला ज़िंदगी के ठीक रखो, तो फिर लोग ना अगले जुमे को नहीं आते मस्जिद में। बस वो फिर कोई किस्सा सुना के हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का इस तरह वो वक्त पूरा कर लेते हैं, क्योंकि फिर उनको कोई चंदा भी नहीं देता जब कोई अच्छी बात बताता है। आपको पता है अच्छी बात यहाँ सुनना कोई नहीं चाहता पाकिस्तान में। तो पहले वक्तों में जब इस्लाम मौजूद था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मौजूद था, वो खुद मौजूद थे बज़ाहिर, तो उस वक्त मस्जिदों में लोग अपने प्रॉब्लम्स लेके आते थे और वहाँ पे यानी कि जो आपके मामलात हैं ना ज़िंदगी के, वो भी तय किए जाते थे। लेकिन अब लोग मस्जिद को ना ऐसे डरते हैं मस्जिद में जाते हुए, खासकर हमारे यंगस्टर्स। और आप देखेंगे कि ज़्यादातर बुजुर्गान होते हैं, बड़े मुश्किल से जिनके घुटने रह चुके होते हैं, सब कुछ ख़त्म हो चुका होता है, तो वो फिर मस्जिदों में सिर्फ जाते हैं, बाकी जवान बड़ी मुश्किल से जाते हैं। तो इसकी वजह यह है कि एक तो तरबियत माँ की जो फिर वही बात करूँगी, माँ की तरबियत, क्योंकि बाप ने तो सारा दिन बाहर रहना है और तरबियत माँ की काम करती है। और माँ को जो है एक तो सियासी पॉलिटिक्स जो घर में उछलाती है उससे उसको फुर्सत नहीं, फिर शौहर को कैसे कैसे यानी कि लूटना है उससे उसको फुर्सत नहीं, और फिर उसको ये भी सारा दिन उसको ये भी बड़ा कॉम्प्लेक्स है पाकिस्तानी औरत को, चाहे पढ़ी लिखी हो चाहे अनपढ़ के, मैंने कपड़े अच्छे पहनने, मैंने जेवरात पहनने, मैंने ये पहनना है। और क्यों वो ऐसी बातें करती है? क्योंकि इस्लाम से दूर है। इस्लाम यानी कि अल्लाह की कुरान, अल्लाह का जो कुरान है उसमें सब कुछ अल्लाह ने बता दिया है क़यामत तक का निज़ाम। तो वो हर चीज़ पर, चाहे कोई डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, सियासतदान हो मुल्क का, सब पर वो जो है ना उसका ज़रूरी वो सब्जेक्ट ऐसा सब्जेक्ट है जो हर एक के लिए ज़रूरी है, सिर्फ मौलवी हज़रात के लिए नहीं और उलमा कराम के लिए नहीं, आप सब के लिए वो सब्जेक्ट ज़रूरी है जिसे आप छोड़ चुके हैं। यही वजह है कि आज आपके घरों में नाचाकी हैं, मौलवी हज़रात के पास आप तलाकों के केस लेके आए हुए, हमारी बीवी हमारा कहना नहीं मानती, बच्चे लेके चली गई और फलां और इस तरह की बातें आप करते हैं। तो इसी वजह से है कि आप लोग जो है कुछ भी यानी कि नहीं करते, और आपकी बीवियां जाहिर है जब इस चीज़ से दूर होंगी तो वो यही बातें करेगी जेवरात की, सोने की, तो बच्चों की क्या तरबियत करेंगी, कौन सी कौम बनेगी। और फिर हज पर हर साल जाते हैं मालदार लोग और कहते हैं जी हमें बुलावा है। पहली बात है कि बुलावा किस चीज़ का है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो एक ज़िंदगी में एक बार बस हज को फ़र्ज़ किया है मालदार पर। तो जो बेचारा गरीब है, जो बेचारा कुछ कमाता ही नहीं, तो उसको बुलावा नहीं आ रहा है, अमीरों को आ रहा है, और हर साल ये हज करने पहुंच जाते हैं और लाखों रुपया लगाते हैं, और वापसी पे खजूरों के सिवा और आबे ज़मज़म के सिवा तो और कुछ लेके नहीं आते। अगर बड़ा माफ़ी के साथ, माजरत के साथ, एक मैं हर हाजी के लिए नहीं कह रही, यानी कि 90% जो हाजी हैं हमारे पाकिस्तानी, वो अगर उनको आप कहें ना कि अभी तुम शादी कर लो किसी बेवा से, किसी तलाक याफ्ता से, तुम जो इतने पैसे खर्च कर रहे हो तो वाजिब तो नहीं इतने हज करना, वो तो एक दफ़ा ही हज करना बस वाजिब है। अगर उसको भी समझ के किया जाए, उसको भी कोई समझ नहीं किसी की, तो कहेगा नहीं मेरी बीवी चली जाएगी लड़कर, मेरी बीवी नाराज़ होकर चली जाएगी जी, मैं कैसे कर लूँ, मैं कैसे सहारा दे लूँ, और ये कैसे कर लूँ। पैसा उसके पास बेइंतहा है लेकिन उसने किसी को सहारा नहीं देना, तो उसका ये हज का क्या मतलब है मुझे बताएं आप? ये जो सब दोस्त देख रहे हैं मुझे बताएं उसके हज का क्या मतलब? चलो वो शादी नहीं करता, खुद गरीब औरतों की शादियाँ कराए, किसी गरीब को कारोबार करा दे, जो गरीब बेचारा कोई शरीफ लड़का है या कोई बंदा है जिसके पास पैसे नहीं, जानते हैं ये लोग के सफ़ेद पोश कौन है, ख़ानदान में कौन सफ़ेद पोश है, उसको कारोबार करा दे। लेकिन ऐसा नहीं करेगा, वो कभी भी नहीं करेगा, क्योंकि उसको दीन की बेसिक्स का नहीं पता। क्योंकि ये जो नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, इसको एक ना फॉर्मेलिटी और एक रस्म समझ के पाकिस्तानी करते हैं। अगर ये दीन को समझते तो आज इतनी ज़्यादा पाकिस्तान में ये सिर्फ लिबास देखते हैं कि लड़की ने अगर पैंट शर्ट पहनी हुई है ना तो वो तो जहन्नुमी है, वो दीन की बात कर ही नहीं सकती। हाँ, बुरका पहने हुए जितनी मर्जी दुनिया की बुराइयां कर ले, बुरके में मुंह ढांप के ना बातें कर ले, वो ठीक है, क्योंकि हमारा जो मुआशरा है ना मुनाफिकत पे बेस करता है।
اور انگریزوں کو جنہیں آپ کافر سمجھتے ہیں انہیں کی چیزیں ان کی پروڈکٹس آپ استعمال کرتے ہیں فخریہ ان کی، اور وہ عمل کر رہے ہیں عملاً، یعنی کہ یہ جو کتاب ہے ہماری قرآن پاک اس پر عمل کر رہے ہیں، اور اسی کو دیکھ کر وہ نہ وہاں پر یعنی کہ وہ کوئی دھاندلیاں کرتے ہیں، نہ کوئی وہ دودھ میں ملاوٹ کرتے ہیں، نہ رشوت، نہ یعنی کہ سب اصول وہی جو قرآن پاک نے دے دیے ہیں دنیاوی لحاظ سے۔ لیکن ہمارے ملک میں اس کے برعکس ہے، بس جی نماز پڑھ لو، وہ بھی کوئی پڑھتا ہے، کوئی ہر کوئی نہیں پڑھتا، اور جی روزے رکھ لو، قرآن بچے کو حفظ کرا دیتے ہیں، اور اتنا غلط کانسیپٹ ہے کہ جی ایک بچہ اگر پارا حفظ کر لے گا نا ہم پورے گھر والے ماں باپ سارے بخشے جائیں گے۔ اس کانسیپٹ کو بھی کلیئر کریں، ایسا ہرگز نہیں، اسلام میں ایسی کوئی شک نہیں، پورے قرآن میں یہ بات نہیں، پوری کسی تفسیر میں یہ بات نہیں۔ ٹھیک ہے حفظ کرنا ایک ثواب ہے، لیکن آپ سب گھر والے نہیں بخشے جائیں گے۔ اور جو قرآن حفظ کر رہا ہے اگر اسے یہ نہیں پتا کہ قرآن میں لکھا کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، تو اس کے لیے بھی کوئی فائدہ نہیں، ٹھیک ہے، اس کی بھی آپ ضمانت نہیں لے سکتے جنتی ہونے کی۔ تو بڑے غلط کانسیپٹ خود ہی بنائے ہوئے مسلمانوں نے۔ تو یہ جو ہے نا سلسلہ، یہ اس کو دیکھ کے بڑا دکھ ہوتا ہے، اور میں کافی عرصے سے اس میں نا بات کرتی ہوں، لیکن میڈیا پر، سوشل میڈیا پر دل کی بھڑاس نکال لیں۔ آج بہت سارے لوگوں نے مجھے منع کیا کہ تم ایک سیلیبریٹی ہو، تم ایک سنگر ہو، تو تم یہ باتیں نہ کرو، تمہارا کیریئر خراب ہو جائے گا، تمہارا فلانا خراب ہو جائے گا، لوگ تمہارے دشمن بن جائیں گے۔ تو میں نے ان سے کہا کیریئر کی مجھے فکر نہیں، دشمنوں کی مجھے فکر نہیں، میں حق بات کروں گی، سچ بات کروں گی، کیونکہ مجھے لوگوں سے کچھ نہیں لینا دینا۔ میری پوری زندگی کی جنگ میں کوئی انسان میرے کام نہیں آیا سوائے خدا کے، ٹھیک ہے، خدا کے سوا میرے کوئی کام نہیں آیا، خدا کے بعد محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلے کے علاوہ میرے کوئی کام نہیں آیا۔ تو مجھے تو دنیا کے لوگوں سے کوئی لینا دینا نہیں، انہوں نے صاف کہا میں حق بات کروں گی۔ تو اسی طرح جب ہم کوئی سیاست کے بارے میں بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں جاؤ تم سیاست پہ کیا بات کر رہی ہو، یہ کر رہی ہو، وہ کر رہی ہو۔ تو بھائی ہمارے ملک کا معاملہ ہے، جو لوگ یہ کہتے ہیں ہم ہر معاملے پہ بات کریں گے، جو اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سمجھ جائے وہ ہر معاملے پہ بات کرے گا، کیونکہ قرآن جو ہے نا وہ ہر سبجیکٹ کے اوپر ایک جو ہے نا لیسن ہے، چاہے آپ کچھ بھی بن جائیں، قرآن کے بغیر آپ ادھورے ہیں، قرآن کے سمجھے بغیر آپ ادھورے ہیں، اس کی تفسیروں کو سمجھے بغیر آپ ادھورے ہیں۔ جب تک آپ کو معرفت نہیں آتی خدا کی تو آپ ادھورے ہیں، جو مرضی آپ کر لیں آپ کے دل کو وہ سکون نہیں ملے گا۔ اور اگر آپ کے اندر معرفت ہے خدا کا، آپ سے خدا کی محبت سچی ہے، تو پھر آپ اکیلے رہ کے بھی ایک انجمن میں ہیں، اور اگر خدا سے دور ہیں تو وہ ڈپریشن کے مریض بڑے یہاں پھرتے ہیں پاکستان میں، ڈپریشن کرتے ہیں، اللہ معاف کرے ان کو، اللہ ہدایت دے۔ بہرحال جو بھی اللہ سے دور ہوتا ہے وہ ڈپریشن کا شکار ضرور ہوگا، اور جسے اللہ پہ یقین ہو کہ نہیں میرا اللہ جو کر رہا ہے اس میں کوئی نہ کوئی مصلحت ضرور ہے، تو پھر وہ ضرور ہوگا۔ تو میرے جتنے بھی بھائی یہاں دیکھنے والے ہیں میری دعا بھی کیا کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، اور میری کوئی بات بھی اگر آپ کے دل پر اثر کر جائے تو میرے لیے یہی صدقہ جاری ہے، کیونکہ مجھے اس چیز کے نہ تو میں یہاں بیان دینے آئی ہوں، نہ کوئی خطبہ دینے آئی ہوں، نہ کسی بڑی جگہ پر کوئی مجلس پڑھنے آئی ہوں جس کے کہ میں لاکھوں روپے لوں۔ تو میں یہ صرف اللہ کی خاطر کرتی ہوں۔ خود سوچیں آپ کہ مجھے کیا فائدہ ہے اس کا، ٹھیک ہے، مجھے اس کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ ان بیانوں کو جا کے میں نے کسی سیمیناروں میں جا کے پیسے لے کے بیان نہیں کرنا۔ تو بات یہ ہے کہ جو چیز پتہ ہے وہ دل کے اندر ایک ہوتا ہے نا تڑپ کہ نہیں اپنے لوگوں سے سنسیر، اپنے ملک کا بھی غم ہے، اپنے ملک کے لوگوں کا بھی غم ہے، تو وہ میرے اندر موجود ہے۔ یہ سیاسی باتیں نہیں کر رہی، نہ میں نے سیاست دان بننا ہے۔ تو اس بات کو جو ہے نا سوچیں کہ آپ کے گھروں کے نظام کیوں خراب ہیں، آپ کے بچوں کو کچھ نہیں پتا، آپ کے بچوں کو دنیا جہان کے اداکاروں کے نام، گلوکاروں کے نام پتہ ہے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کی شان کیا ہے اور رسول اللہ کی شان کیا ہے، کیونکہ اسلامیات میں تو کچھ بھی نہیں رہا نا، ٹھیک ہے نا، وہ اسلامیات بھی سیاست کی نظر ہو گئی جو بچے پڑھتے ہیں۔ تو اس لیے جو نا آپ سوچیں، آپ مرد حضرات کتنا پیسہ کما رہے ہیں، کتنا خون پسینہ بہا رہے ہیں کہ ہماری اولاد ایک اچھی انسان بن جائے، تو وہ اچھی انسان نہیں بن سکتی جب تک کہ اس کو اللہ کی مرضیوں کا پتہ نہ ہو کہ کیا برا ہے کیا اچھا ہے۔ اور یہ معاملات سکھائیں لوگوں کو، معاملات، اپنے بچوں کو معاملات سکھائیں کہ لوگوں کے ساتھ کیسا رویہ رکھنا ہے، دھوکہ نہیں دینا، کسی لڑکی کو دھوکہ نہیں دینا، اپنے بیٹے کو سکھائیں، اپنی بیٹی کو سکھائیں کہ عزت کیسے رکھنی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ معاملات سکھائیں۔ آپ تو معاملات کو بھول چکے ہیں، دوسری باتوں کے پیچھے لگ گئے ہیں سارے۔ تو ایسا نہ کریں، اپنے گھر کا نقصان کریں گے، اپنا نقصان کریں گے، اپنی عاقبت کا نقصان کریں گے۔ اور شکریہ آپ سب کا کہ آپ میری جو ہے باتوں کو پسند بھی کرتے ہیں،
اور میرے لیے دعا بھی کیجیے.